माई ग्रैंड फादर, मेरे नाना जी, बाय W.B. यीट्स। यीट्स कहता है, मेरे नाना के घर नाना से डरने का रिवाज था। नाना का खौफ मेरे मन में ऐसा बैठा, मैं समझा जिसे खुदावंद कहते हैं वो शख्सियत यही है, और जिसे गुनहगार कहते हैं वो मैं गरीब हूँ। मेरे अंदर कोई चीज़ दुख या खौफ जैसी थी। एक रात मैंने दुआ की कि मैं मर जाऊं। मुझे महसूस हुआ मैं मरने लगा हूं। फिर मैंने दुआ की, अच्छा मैं ना मरूं। फिर मैं बच गया। वक्त गुजरने के साथ साथ मैंने इस खौफ और दुख पर काबू पा लिया। नाना की दहशत। एक लड़की दरख्त के नीचे ठहरी। जब नाना वहां से गुजरते हैं कहती है, नाना अब्बू, अगर मैं आपकी जगह पर होती और आप मेरी जगह पर होते तो मैं लाजमी आपको एक गुड़िया लेकर देती। एक बार मैंने घर में मौजूद बत्तख का पर तोड़ दिया। मैं खौफजदा था कि मुझे पनिशमेंट मिलेगी। मुझे सज़ा नहीं दी गई। शाम के खाने में वहीं डक पकाई गई। मैं मुलाजिम के साथ हॉर्स होपिंग खेल रहा था तो मुलाजिम ने ट्राउज़र में से मेरी शर्ट बाहर निकाल दी। दीज वर बैड मैनर्स। मेरी नानी ने मुझे सज़ा दी। शाम का खाना अलग कमरे में दिया। मेरे नाना जी हाथ से काम करते थे। उनके पास 2 बुक्स थीं, शिपरैक, जहाज का तबाह होना, दूसरी बाइबल। नाना जी ने एक मर्तबा एक स्पेनिश सिटी को आज़ाद कराया था। किसी को ये बात बताई नहीं। वो कई शिप्स के ओनर थे और अपना रेलवे पास किसी को नहीं देते थे। एक दफ़ा रात को 2 बजे घोड़ा खाना खोला गया। मेरे मामू ने मुझे साथ वाले पिंड में भेजा और मैं घोड़े पर सवार होकर गया और वहाँ से रेलवे पास ले आया। इस बात की नाना को खबर भी ना हुई। पंजाब यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा, इस्लामिया यूनिवर्सिटी, GCU, AJKU, गुजरात यूनिवर्सिटी अगेन एंड अगेन क्वेश्चन रेज करती हैं। क्वेश्चन नंबर 1, डिस्क्राइब द फेयर्स यीट्स फेल्ट इन हिज चाइल्डहुड। वो खौफ बताइए जो यीट्स फील करता है अपने बचपन में। 2015, गुजरात यूनिवर्सिटी। वाई वॉज यीट्स अफ्रेड ऑफ हिज ग्रैंडफादर। 2016, यीट्स अपने ग्रैंडफादर से क्यों खौफजदा था। What is the something in myself? ये समथिंग इन माई सेल्फ क्या चीज़ थी? खौफ प्लस दुख, विच यीट्स फेल्ट, जो यीट्स फील करता था, दैट बी ग्रेजुअली कॉन्कोर्ड ड्यूरिंग हिज लाइफ, और ज़िंदगी में ऐसा ऐसा इस समथिंग पर यीट्स ने कॉन्कोर्ड, गलबा पा लिया। 2014 बताना इसमें यह था कि जब यीट्स कहता है कि मेरे अंदर कुछ समथिंग थी, वो समथिंग क्या है हमने बताना है। वो समथिंग खौफ था, खुद साख्ता दुख था। 2014 comment on Yeats' statement that his miseries were not made by others। बताइए, यीट्स खुद कहता है कि मेरे दुख किसी और के दिए हुए नहीं थे, बट वर अ थॉट ऑफ हिज ओन माइंड, बल्कि खुद साख्ता थे,
میرے ذہن نے خود بنائے ہوئے تھے کہ میں دکھی ہوں. 2012 PU. Why does Yeats remember the pain of childhood? Yeats بچپن کے دکھ کیوں یاد کرتا ہے؟ Were the miseries of his childhood created by others? کیا اس کے دکھ دوسروں نے دیے تھے اور by his own mind یا اس کے اپنے ذہن کی اختراع تھی؟ اس کے اپنے ذہن کا ایک خیال تھا. 2011 AJKU. Question 2. What are Yeats' impressions of his grandfather? Yeats کا اپنے گرینڈ فادر کے بارے میں کیا تاثر کیا خیال تھا؟ 2015 PU AJKU اسلامیہ یونیورسٹی. Draw a character sketch of the maternal grandfather of W.B. Yeats. W.B. Yeats کے گرینڈ فادر کا اسکیچ دیجیے. کیسا کریکٹر ہے وہ؟ 2016 PU 2014 PU 2010 PU. Yeats has an ideal grandfather. Yeats کا گرینڈ فادر آئیڈیل ہے. 2011 13 14. ہمارے ہاں بھی ایسا گرینڈ فادر پایا جاتا ہے. دنیا میں اکثر گرینڈ فادر ایسے ہی ہوتے ہیں. Question 3. منیمم میرے گرینڈ فادر نانا جی بالکل سیم ایسے ہی تھے. Question 3. Why did not the writer and his uncle think it wrong? کیوں رائٹر اور اس کے ماموں نہیں سوچتے تھے کہ یہ غلط ہے to outwit the grandfather's violence and rigor. گرینڈ فادر کی دہشت اور ان کے دبدبے کو دھوکہ دینا غلط نہیں سمجھتے تھے. کون؟ انکلز اور رائٹر. کیوں تھا ایسا کہ انکل اور رائٹر کہتے کوئی بات نہیں نانا ابو کو تھوڑا سا دھوکہ دے دینا چاہیے کچھ نہیں ہوتا. 2010 PU. How was it easy to deceive the grandfather? گرینڈ فادر کو دھوکہ دینا کتنا آسان تھا. How Yeats once goes to adventure ride. کس طرح Yeats ایک بار ایک ایڈونچر ایک گھوڑے سواری والے مہم پر گیا تھا. 2008. There is single answer of all above questions. Inch true that would be. تمام ماڈرن ایسیز شارٹ سٹوریز پلیز تمام کو میں نے ایک ایک کویشچن میں کنورٹ کر دیا ہے. This is your host lecturer M.K. Bhutta. My WhatsApp is 0333 4655 305 for notes and audio lectures. Answer. W.B. Yeats remembers the strict discipline in the house of grandfather. W.B. Yeats یاد کرتا ہے سخت ڈسپلن کو اپنے گرینڈ فادر کے گھر. There was a tradition. یہ روایت تھی. To be afraid of his grandfather. کہ تمام فیملی ممبرز گرینڈ فادر سے ڈریں. The writer says that he also feels. رائٹر کہتا ہے میں نے بھی کوئی چیز محسوس کی. Something in myself. میرے اندر کوئی چیز تھی. Means a kind of fear or misery. یعنی کہ رائٹر کہنا چاہتا ہے میرے اندر کسی قسم کا خوف بیٹھ گیا یا دکھ بیٹھ گیا. Under the shade of God like grandfather. وہ دیوتا نما گرینڈ فادر کے سائے کے نیچے میں نے اپنے اندر کوئی چیز محسوس کی. خوف یا دکھ محسوس کیا. بٹ لیٹر لیکن بعد میں ہی کیم ٹو نو اسے پتہ چلا دیٹ اٹ واز مور سبجیکٹو کہ یہ سم تھنگ خوف یا دکھ یہ سبجیکٹو تھی خود ساختہ تھی خود پیدا کردہ تھی. اینڈ لیس سبجیکٹو باہر کے لوگوں نے یہ دکھ اس کے اندر نہیں ڈالا تھا بس وہ خود ہی ڈرنے لگ گیا تھا. سبجیکٹو کا مطلب آپ کے اپنے ذہن کا خیال. آبجیکٹو کا مطلب لوگوں کی رائے خیالات.
It is because grandfather was not altogether a terrorist. خوف پر غلبہ اس لیے پا لیا کیونکہ گرینڈ فادر وہ ٹوٹل کوئی ٹیررسٹ نہیں تھا، خوف پھیلانے والی کوئی بلا نہیں تھی. جسٹ ہی واز اے مین آف گریٹ ویگر اینڈ اسٹرینتھ. بس وہ بڑی شان والا تھا، بڑی طاقت والا تھا. اسی لیے ہی واز پراؤڈ ایون ناٹ ویل ریڈ. وہ بڑا فخر والا تھا، تکبر والا تھا، گو کہ بہت پڑھا لکھا نہیں تھا. He was a man of violent temper.